अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह वस्सलावात व तस्लीमात व तहिय्यात अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद। हज़रात सामिईन, अल्लाह ताला शानहू रमज़ान मुबारक की नमाज़ें, तिलावत, रोज़े, दुआएँ सबको कबूल फरमाए और अल्लाह जल्ल शानहू इन इबादत में वो पुख्तगी अता फरमाए कि रमज़ान मुबारक के बाद भी हम सब इन इबादतों पर कारबंद रहें और पाबंदी के साथ, इस्तिकामत के साथ मौत तक ये अमल करते रहें। हज़रात, रमज़ान मुबारक में एक अहम तरीन अमल सदका फ़ितर की अदायगी भी है। अल्हम्दुलिल्लाह, सदका फ़ितर की अदायगी के मौके पर मसाजिद के अइम्मा भी, उलमा भी, अखबारात में भी सदका फ़ितर की अदायगी की तरग़ीब भी दी जाती है और लोग शौक़ के साथ सदका फ़ितर अदा भी करते हैं। मगर इस सिलसिले में एक बड़ी कोताही है जिसकी तरफ आम तौर पर तवज्जो नहीं दी जा रही है और हज़रात उलमा भी बहुत कम इस सिलसिले में गुफ्तगू करते हैं। इससे ज़रूरत पेश आई कि उस पर गुफ्तगू की जाए। हज़रात, जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक ज़माने में सदका फ़ितर की अदायगी करेंसी के ज़रिए नहीं होती थी। उस ज़माने में सदका फ़ितर की अदायगी के लिए खजूरें, किशमिश, गेहूँ, जौ और पनीर, ये 5 चीज़ें इस्तेमाल हुआ करती थी, जैसा कि हदीस की किताब में मौजूद है। साअ मिन तमरिन, साअ मिन शाइरिन, साअ मिन ज़बीबिन व अक़ितिन, इस तरह के मुबारक अल्फाज हदीसों में आते हैं कि खजूरों के ज़रिए सदका फ़ितर अदा होता था, किशमिश के ज़रिए सदका फ़ितर अदा होता था, जौ के ज़रिए सदका फ़ितर अदा होता था, गंदम के ज़रिए सदका फ़ितर अदा होता था और पनीर के ज़रिए भी सदका फ़ितर अदा होता था। हमारे मुआशरे में मुतय्यन कर दिया गया है कि हमारे कुछ उलमा और कुछ मुफ्ती हज़रात रमज़ान मुबारक के आखिरी दिनों में सदका फ़ितर की तादाद तय कर देते हैं कि इतनी रकम सदका फ़ितर में अदा की जाए और तमाम लोग समझते हैं बस यही सदका फ़ितर की रकम है, न इससे कम कर सकते हैं न इससे ज़्यादा कर सकते हैं। और ये जो मुफ्तियान किराम और हज़रात उलमा हैं, ये जब सदका फ़ितर की तादाद तय करते हैं तो वो कम से कम जो सदका फ़ितर है उसकी तादाद तय करते हैं। और चूँकि यहाँ गंदम और गंदम की रोटियां खाने का रिवाज है, इसलिए वो गंदम के आटे की बाज़ार की कीमत मालूम करके उसी के मुताबिक 2.25 किलो गंदम का जो आटे की जो कीमत बनती है वो सदका फ़ितर मुतय्यन हो जाती है। इस सिलसिले में जो समझने की चीज़ है वो ये कि अल्लाह के नबी अलैहि सल्लम के मुबारक ज़माने में सदका फ़ितर खजूरों के ज़रिए और किशमिश के ज़रिए और जौ के ज़रिए अदा होता था। गंदम के आटे के ज़रिए बहुत कम अदा होता था, बल्कि न के बराबर होता था। वो तो बाद में गंदम के आटे की बुनियाद पर सदका फ़ितर की तादाद 2.25 किलो यानी निस्फ सा तय की गई, वरना असल में अल्लाह के नबी अलैहि सल्लम के मुबारक ज़माने में खजूर 1 सा, अंगूर यानी किशमिश 1 सा, जौ 1 सा और ये 1 सा तकरीबन 3.5 किलो या उससे कुछ ज़्यादा होता है। हमारे माशरे में बेशुमार मुसलमान भाई जिनको अल्लाह ने माली हैसियत से बहुत ऊँचा बनाया है, दौलतमंद हैं, वो सदका फ़ितर खजूरों के ज़रिए से, सदका फ़ितर किशमिश के ज़रिए से अदा कर सकते हैं। मगर चूँकि हम बता के रखते हैं कि नहीं साहब बस सदका फ़ितर आपको 50-60 रुपये अदा करना है, वो दूसरे अपने दुनियावी कामों के लिए तो हज़ारों बल्कि लाखों रुपए खर्च करते हैं और रमज़ान के दिनों में और ईद के मौके पर अपने खाने पीने के तकल्लुफ़ात में हज़ारों रुपए उड़ाते हैं, मगर ये कि सदका फ़ितर अदा करेंगे वही 50 रुपये या 60 रुपये। इसलिए एक तमाम अइम्मा हज़रात मस्जिदों में ऐलान करें, तरगीब दें कि सदका फ़ितर खजूरों के ज़रिए से, सदका फ़ितर किशमिश के ज़रिए से अदा करना ज़्यादा औला, ज़्यादा बेहतर, ज़्यादा सुन्नत के करीब और ज़्यादा इस्लाम के मिजाज के नज़दीक है। इस्लामी मिजाज यह है कि ज़्यादा देने वाले हों, तो असल इस्लामी मिजाज ज़्यादा इस्लाम के तालीमात के करीब तर अमल यह है कि सदका फ़ितर खजूरों के ज़रिए, किशमिश के ज़रिए से अदा किया जाए। अइम्मा हज़रात इसकी तरगीब दें और अल्लाह ने जिनकी माली पोषण बहुत अच्छी बनाई है वो सदका फ़ितर वो वाली तादाद जो यहाँ आम मुसलमानों के लिए मुकर्रर की जाती है उससे ज़्यादा सदका फ़ितर अदा करने का एहतमाम करें। और ज़्यादा सदका फ़ितर जब अदा करने के लिए आप बैठेंगे तो जो सदका फ़ितर की तादाद यानी 2.25 किलो, 1 किलो 666 या 632 ग्राम आटे की जो कीमत है इसकी डबल वो है 3.5 किलो से कुछ ऊपर, तो 3.5 किलो या 4.25 किलो खजूर और किशमिश देख करके उनकी रकम मुकर्रर की जाए और वो एक आदमी का सदका फ़ितर होगा। हमारे बाज़ार में
پہلے زمانے میں تو کھجوریں کبھی پائی ہی نہیں جاتی تھی، لوگ ترسا کرتے تھے کہ عرب کی یا مدینہ کی کھجوریں، لیکن آج ہمارے مارکیٹوں میں خاص مدینہ طیبہ تک کی کھجوریں ملتی ہیں، اور قیمتی سے قیمتی کھجوریں حتیٰ کہ اجوا میں مل جاتی ہیں۔ اس لیے کھجوروں کے دام چونکہ مختلف ہیں، اس لیے اچھے سے اچھا اعلیٰ درجے کے کھجور صدقہ فطر میں لی جائیں اور وہ صدقہ فطر ادا کیا جائے، یا دکاندار سے پوچھا جائے کہ اعلیٰ درجے کی کھجوروں کا بھاؤ اس وقت کیا ہے، اور پھر 4.25 کلو کھجوروں کی جو قیمت بنتی ہو وہ قیمت ایک آدمی کی طرف سے صدقہ فطر ادا کیا جائے۔ اگر یہ بات سمجھ میں نہ آ رہی ہو تو جو قابل اعتماد علماء ہیں ان سے رابطہ کر کے پوچھا جائے کہ جی کشمش کے ذریعے سے صدقہ فطر کتنا بنتا ہے اور کھجوروں کے ذریعے صدقہ فطر کتنا بنتا ہے۔ الحمدللہ دین کا جذبہ رکھنے والے افراد ہمیشہ سے پائے جاتے رہے ہیں، چنانچہ میں اپنے ایک بھائی کو جانتا ہوں جو سری نگر شہر کے رہنے والے ہیں، ان کو اپنے والد اور اپنی والدہ کی طرف سے فدیہ ادا کرنا تھا، چونکہ وہ روزہ رکھنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، ایسی بیماری میں یا ایسے بڑھاپے میں کہ جو روزہ نہیں رکھ سکتے، تو انہوں نے کہا کہ زیادہ سے زیادہ جو فدیہ بن سکتا ہے وہ مجھے بتا دیا جائے۔ چنانچہ اس وقت حساب کر کے جب ان کو بتایا گیا پورے مہینے کا، تو تقریباً 60 یا 70 ہزار روپے بنا، اور انہوں نے بڑے شوق کے ساتھ وہ ادا کیا۔ تو 60 یا 70 ہزار روپے کشمش کا حساب کر کے خود میں نے ان کو حساب کر کے بتایا کہ آپ کے پورے مہینے کا فدیہ جو آپ اپنے والد کی طرف سے یا والدہ کی طرف سے ادا کرنا چاہیں گے وہ 60 سے لے کر 70 ہزار روپے تک بنتا ہے۔ یہ پچھلے سالوں کی بات ہے، چنانچہ انہیں بڑے شوق کے ساتھ وہ ادا کیا۔ تو غرض یہ کہ کہنے کا مقصد یہ ہے صدقہ فطر کی ادائیگی میں اسی رقم پر اکتفا نہ کریں جو رقم ہمارے مفتیان کرام اور علماء اعظام مقرر کرتے ہیں کم سے کم کے تعداد میں۔ وہ تو آٹے کا بہاؤ نکال کر کے پھر صدقہ فطر طے کرتے ہیں، وہ چاہے 50 روپے بنے گا یا 60 روپے بنے گا یا اس سے کم زیادہ ہو سکتا ہے، 1.25 کلو گندم کی جو قیمت بنتی ہے یا آٹے کی قیمت جو بنتی ہے، لیکن اصل صدقہ فطر جو ہے وہ ہے کشمش، وہ ہے کھجوریں۔ پھر کشمشوں کے بہاؤ الگ الگ ہیں، قسمیں الگ الگ ہیں، اسی طرح سے کھجوروں کی کوالٹیاں الگ الگ ہیں۔ تو اچھی سے اچھی کوالٹی کے کھجور دیکھ لیے جائیں، اور 4.25 کلو کھجوروں، 4.25 کلو کشمش اور یا 4.25 کلو جو کی جو قیمت بنتی ہو وہ قیمت ایک آدمی کی طرف سے صدقہ فطر کے طور پر دی جائے گی، تو اب اعلیٰ سے اعلیٰ دینے والے بن جائیں گے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا الید العلیٰ خیر من ید السفلیٰ۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ شان فرماتے ہیں وما انفقتم من شیء فهو یخلفہ، اللہ کے حکم سے اللہ کے بندوں تک جو مال تم پہنچاؤ گے وہ مال خرچ ہونے سے پہلے پہلے تمہارے لیے متبادل مہیا کرا دیتا ہے، یعنی جو کچھ ہم نے خرچ کیا اس خرچ ہونے سے پہلے پہلے اللہ تعالیٰ شانو ہمارے لیے مزید کا انتظام کر دیتے ہیں۔ چنانچہ پوری 1500 سال کی اسلامی تاریخ میں ایک انسان بھی ایسا نہیں ہے جو یہ کہہ سکے گا کہ میں زکوٰۃ دینے کی وجہ سے غریب ہو گیا، صدقہ دینے کی وجہ سے غریب ہو گیا۔ ایسے ہی جیسے کوئی انسان یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں تندرست تھا، روزہ رکھنے کی وجہ سے میں بیمار ہو گیا۔ بیمار انسان کو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے، مگر روزہ رکھ کر کوئی بیمار ہو جائے ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ اللہ وہ عبادت لازم کیسے کریں گے جو عبادت انسانوں کو بیمار بنا دے، جو عبادت انسانوں کو غربت کا شکار بنا دے۔ زکوٰۃ ادا کر کے انسان غریب ہو جائے کبھی نہیں ہوگا، صدقہ فطر ادا کر کے غریب ہو جائے کبھی نہیں ہوگا، بلکہ سچ پوچھیے اگر آپ 50-60 روپے کے صدقہ فطر کے بجائے اگر آپ نے 500-600 روپے کا صدقہ فطر ادا کیا تو آپ دیکھیں مزید برکتیں آپ کے گھر میں آ جائیں گی۔ اللہ کرے یہ بات سمجھ میں آ جائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق ہو جائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔